बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट के सखर बेंच ने बड़ा अहम फैसला दिया है और ये है 5 MPS की जो रुकनीत है उसको मुअत्तल करने के हवाले से। और ये कुत्तों के काटने के जो केसेस हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और इसी बेंच ने फ़ैसला किया था कि जिस इलाके में कुत्ता काटेगा उस इलाके के MPO को मुअत्तल कर दिया जाएगा। और ये सेनेट इलेक्शन से पहले बात हुई थी और जो ऑनरेबल सिंध हाई कोर्ट है, सिंध हाई कोर्ट ने ये फरमाया था कि चाहे वो MPA को हम मुअत्तल कर देंगे और वो सेनेट इलेक्शन में भी जो है वो वोट कास्ट नहीं कर सकेगा। आज उस अहम केस की समाअत हुई है और बड़ी अहम कार्रवाई हुई है, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सिंध हाई कोर्ट का ये सखर बेंच है और वहाँ पर गरीब बच्चों को कुत्ते काट रहे हैं और अदालत ने उसके ऊपर नोटिस लिया था। और ये 5 अजला हैं जहाँ पर लाड़काना, खैरपुर, जामशोरो, रत्तो डेरो और बाकी जो एक ज़िला है, 5 अजला हैं जहाँ पर कुत्ते के काटने के हवाले से नए मुकदमात सामने आए। जस्टिस आफ्ताब अहमद साहब ने अदालत में ये कहा कि कुत्तों के काटने के जो वाक़यात में इजाफ़ा है उसके ख़िलाफ़ ये दरख्वास्त दायर की गई थी सिंध हाई कोर्ट में। तो सिंध हाई कोर्ट ने सवाल किया कि ये क्या मामला है, ये कब ख़त्म होगा, कब गरीबों के बच्चों को सुख का सांस मिलेगा, कब तक जो कुत्ते हैं, आवारा कुत्ते, वो इस तरीके से बच्चों को काटते रहेंगे और बच्चों की ज़िंदगियों से खेलते रहेंगे। जिस पर जो सिंध हुकूमत है उसने जवाब दिया। उनकी तरफ से ये कहा गया कि सिंध में कुत्ता मार मुहिम के दौरान अब तक 1,10,000 कुत्ते मारे गए हैं, लेकिन उसके बावजूद वाक़यात कम नहीं हो रहे। अदालत ने कहा सिंध हुकूमत से कुत्ते नहीं ख़त्म होते, ये कुत्ते नहीं ख़त्म कर सकते। और ये अनोखा वाक़या है कि कुत्तों की वजह से कितने लोगों की जान चली गई है और कोई पूछने वाला नहीं है। अदालत ने कहा हमने हुक्म दिया था कि जिस मुल्क में जिस शहर में कुत्ते काटेंगे हम उसके MPS को मुअत्तल करेंगे। तो आज हम इन 5 जो अजला हैं इनके MPS को मुअत्तल करने लगे हैं। जब अदालत ने यह बात की तो एडिशनल एडवोकेट जनरल शफी मोहम्मद चांडी ने अदालत को कहा कि जनाब कुत्तों को ख़त्म करना कोई MPS का काम तो नहीं है, आप MPS को क्यों मुअत्तल करना चाहते हैं। अदालत ने कहा MPS का क्या काम है, जिस पर एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा जनाब उनका काम कानून साजी है। अदालत ने कहा पिछले 15 साल में हमें बताएं कौन सी कानून साजी की है, कौन सा नया कानून आपने बना दिया है 15 सालों में कि हम कहें कि हाँ आप बड़ा काम कर रहे हैं और आपने बड़ी कानून साजी की है। खुदा का खौफ करें, शर्म आनी चाहिए। अदालतों के सामने खड़े होकर झूठ बोलते हैं। अदालत ने कहा ये लोग आवाम से वोट लेते हैं आवाम की जान माल हिफाजत के लिए, और जब इनको वोट मिल जाते हैं, ये इलेक्शन जीतते हैं तो ये जाके कराची बिलावल हाउस में बैठ जाते हैं, ये वहाँ ज़िंदगी के मज़े लूटते हैं। और जिन लोगों ने उनको वोट दिया होता है वो कुत्तों के सामने बेबस नज़र आते हैं। और अदालत ने एक वाक़या कोड किया और अदालत ने कहा कि आपको एक बच्ची को कुत्ते ने काटा, उसकी आँख ज़ाय हो गई, अब बताएं कि उस बच्ची की आँख कैसे वापस आएगी, कौन सा MP उसकी आँख वापस ला के देगा, कौन सा जो शख्स है उसका जो है वो सारा करेगा। अब अदालत में सेक्रेटरी बल्दियात भी मौजूद थे, उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि सिंध में कुत्तों के काटने के जो वाक़यात हैं वो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, जिस पर जजेस ने बरहमी का इज़हार किया और कहा कि फिर इन वाक़यात को रोकने के लिए ज़िम्मेदारी किसकी है। और जो कुत्ते मार दिए जाते हैं वो सड़कों पर फेंक दिए जाते हैं, वो वहाँ पर ना सिर्फ बदबू फैलाते हैं, वो एक खौफ की अलामत समझे जाते हैं और वो खौफ व हरास फैलाया जाता है। कोई उसमें प्लानिंग नहीं है, कोई मनसूबा बंदी नहीं है, कोई बात नहीं है। और सिंध हुकूमत का काम, जो अदालत ने कहा जो फंड्स आते हैं वो सारे के सारे करप्शन की नज़र हो जाते हैं। जो फंड्स आप लेते हैं, जो आपको इधर उधर से या वफाक से पैसे मिलते हैं, वो सारे आप हड़प कर जाते हैं। और जो अवाम की फलाह बहबूद का काम है या उनकी जान बचाने का काम है उसके ऊपर आपका कोई ध्यान नहीं है। जिस पर एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा जनाब हम इस मामले पर काम कर रहे हैं और हमने पहले भी जो हर ज़िला का DC है उसको ये कहा है कि वो उस मुहिम को तेज़ करें और हम भी इसके ऊपर तैयार हैं। तो अदालत ने कहा भी आप तो ये बताएं कि आपकी हुकूमत ने कानून कौन सा बचाया है, अगर कुत्ता काटता है और जो कुत्तों का मालिक है वो क्या उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज होगा, नहीं होगा। और अगर कुत्तों के काटने का इसी तरीके से ये रवाज रहा तो जो वहाँ के नुमाइंदे हैं, जो अपने आप को अवामी नुमाइंदा कहते हैं, उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होगी। कोई तो हमें कानून बताएं। आप कानून नहीं बनाएंगे, जहाँ कानून खामोश होगा वहाँ फिर हम कानून बनाएंगे। और हमारा कानून ये है कि फिर इन 5 MPS को मुअत्तल कर दिया जाए। ये लोग इस काबिल ही नहीं हैं कि इनका जो नोटिफिकेशन है वो बहाल रहे, ये लोग इस काबिल ही नहीं हैं कि इनका जो इनके अवाम की खिदमत का ये जो नारा लगाते हैं उसके ऊपर इनको बरकरार रहना चाहिए। ये वो लोग हैं जो अवाम से नारे लगवाते हैं, अवाम से ये अपने जलसों में उनको जो है वो तालियां बजवाते हैं, ये उनसे वोट लेते हैं, लेकिन ये इतने जालिम लोग हैं
کہ جب وقت گزر جاتا ہے اس کے بعد یہ ان کی بات تک نہیں پوچھتے اور یہ ان کے جو نہ ان کے حقوق کی طرف کوئی توجہ دیتے ہیں اور نہ کسی بھی معاملے پر ان کو کوئی یہ رسپانس دیتے ہیں۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ ہمارے پاس ایسے کیسز آئے ہیں، لوگوں کی درخواستیں آئی ہیں کہ ہمارے بچوں کو کتوں نے کاٹا، جب ہم کسی ایم پی اے کے پاس جاتے ہیں شکایت لے کے تو وہ ہمیں دھکے دیتے ہیں اور وہ دھکے دے دے کر نکال دیتے ہیں اور وہ بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ کیا یہ اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ اگر کسی غریب کے بچے کو کتے نے کاٹا ہے تو یہ ان کی جو ہے وہ دل آزاری کرنے کی بجائے ان کے ساتھ ہمدردی سے پیش ہیں اور ان کا جو مسئلہ ہے اس کو حل کریں؟ اور یہ ایک پورے صوبے میں یہ مسئلہ پھیل گیا ہے اور دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، تو ہم اس معاملے میں کیسے جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھیں گے؟ عدالت نے یہ بھی کہا کہ جب کسی کو کتے کے کاٹنے کا معاملہ آتا ہے آپ بلدیات کے چھوٹے ملازموں کے خلاف مقدمہ درج کر دیتے ہیں، مقدمہ آپ کی مدیت میں درج ہوتا ہے، وہ مقدمہ بعد میں ختم ہو جاتا ہے اور اصل جو ملزمان ہیں، جو بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہیں، جو بڑے بڑی تنخواہیں لے رہے ہیں، جو بڑے بڑے جو ٹی اے ڈی اے لے رہے ہیں، لیکن جب ذمہ داری آتی ہے وہ ذمہ داری خود نہیں لیتے اور وہ چھوٹے جو ملازمین ہیں ان کے کندھوں پر ڈال دیتے ہیں، تو یہ معاملہ کب تک ایسے چلے گا؟ کب تک یوں لوگوں کے جو جان اور مال سے کھیلا جاتا رہے گا؟ کب تک لوگوں کے جو معاملات ہیں ان کو اسی طریقے سے دیکھا جائے گا؟ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ ہم اس حوالے سے جو میڈیکیشن ہے وہ بھی لے کر آ رہے ہیں، ہم ویکسینیشن لے کر آ رہے ہیں کہ جہاں کتا کاٹے گا تو اس کے جو اثرات ہیں ان کو کم سے کم کرنے کے لیے ہم نے ویکسینیشن کا بھی بندوبست کر رہے ہیں۔ عدالت نے کہا کب کریں گے؟ آپ نے ابھی رپورٹ دے رہے ہیں کہ آپ نے اس عرصہ میں جو ہماری لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ تھی اور اب تک 1,10,000 کتے آپ نے مارے ہیں، تو آپ نے سوچا ہے کہ اس 1,10,000 کتوں نے کتنے معصوم بچوں کی جانیں لی ہوں گی، کتنوں کو کاٹا ہوگا، کتنوں کی ٹانگیں ضائع ہوئی ہوں گی، کتنوں کے بازو ضائع ہوئے ہوں گے، کئیوں کی آنکھیں ضائع ہوئی ہیں؟ تو یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے اور اسی طریقے سے یہ چلتا رہا تو کب یہ معاملہ حل ہوگا اور کب تک ہم آپ کی رپورٹس کو؟ عدالت نے جو رپورٹ جمع کروائی گئی تھی سندھ حکومت کی طرف سے، عدالت نے وہ رپورٹ ایسے ہے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کی طرف اچھالی اور عدالت نے کہا ہمیں یہ جھوٹی رپورٹیں نہ دیں، ہم آپ کی رپورٹوں کے لیے نہیں بیٹھے کہ آپ جو جھوٹ موٹ لکھ کر لے آئیں گے اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کرسیوں پر بیٹھے ہیں اور ہمیں اصل حالات کا پتہ نہیں ہے، تو یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ ہم یہاں سے پورے سندھ کو دیکھ رہے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہاں کہاں کیا ہو رہا ہے اور کس طریقے سے آپ کی رپورٹیں بنتی ہیں، رپورٹیں بناتے وقت آپ کے کیا ریمارکس ہوتے ہیں، عدالتیں سارا کچھ جانتی ہیں اور عدالتیں اب آپ کو معاف نہیں کریں گی۔ اور عدالت نے کہا ہے کہ ایک تو یہ آپ کی رپورٹ مسترد کی جاتی ہے، سب سے پہلے تو ہم ان 5 MPs کے خلاف کارروائی کرتے ہیں جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، جس پر بار بار ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل وہ وہاں عوام کی نمائندگی نہیں کر رہے تھے، وہ سندھ کے عوام کے پیسوں سے تنخواہیں لینے والے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل وہ وہاں پر سندھ حکومت کو بچا رہے تھے، اور انہوں نے کہا جناب ہمیں ایک موقع دیا جائے، ہم اس حوالے سے پالیسی بنا رہے ہیں اور ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیا جائے، ہم اس میں جو ہے وہ عدالت کی مرضی اور منشا کے مطابق جو رپورٹ ہے وہ ہم تیار کر کے لائیں گے، ہم عدالت میں وہ رپورٹ سبمٹ کروائیں گے اور وہ رپورٹ سبمٹ کروانے کے بعد پھر عدالت جو فیصلہ کرے گی۔ عدالت سخت ناراض تھی اور ناراضگی اور برہمی کا اظہار کرتے ہوئے عدالت نے اس کیس کی جو سماعت ہے وہ 31 مارچ تک ملتوی کی، اور عدالت نے کہا ہے اب 31 مارچ کو آپ کی طرف سے جو رپورٹ آئے گی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم جو ہے وہ پھر اگلی کارروائی کریں گے جو MPs کے خلاف، اور ہم ان کے جو ممبرشپ ہے یا ان کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ہم اس کو معطل کریں گے اور پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ کیسے بحال کرواتے ہیں، کیونکہ جو ان کی اصل ذمہ داری تھی عوام کا نمائندہ ہونے کی وجہ سے وہ انہوں نے پوری نہیں کی اور وہ کراچی میں زندگی کے مزے لے رہے ہیں اور وہ اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا رہے، تو عدالت نے 31 مارچ تک کے لیے اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا اور دوبارہ رپورٹ طلب کر لی۔ اب دیکھتے ہیں سندھ حکومت کی طرف سے کیا رپورٹ سبمٹ کروائی جاتی ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا امن و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔